1 सेकेंड। मेरी सांस में तेरी सांस है, मेरी रूह में पाक रूह, मेरी आँख में तेरी आँख है, मेरे हाथ में तेरा हाथ। तू चले मैं चलूं, तू रुके मैं रुकूं, तू कहे जो वही मैं करूं। तू छुए मैं छूं, जो कहे वो करूं, रूह मन जिस्म सब सौंप दूं। मैं मंदिर हूँ तेरा, जिंदा घर हूँ तेरा, मेरी मर्जी अब नहीं तेरी होगी रज़ा, यही बन गया मेरा सारा जीवन। ऐ खुदा मैं मंदिर हूँ तेरा, प्रभु का मंदिर हूँ, पवित्र मंदिर हूँ, यीशु का मंदिर हूँ, पवित्र मंदिर हूँ, तेरा जलाल मुझ में दिखे, सूरत तेरी मैं बनूं, जब रू तेरा मुझ में है तो आजाद हूँ, पाक हूँ, तेरे मुझे को चुना, मुझ में रहने लगा, मुझ पे ऐसा मुझ पे करम है किया, पाप इतना बड़ा जो गुनहगार था, अपना बेटा मुझे कर दिया। मैं मंदिर हूँ तेरा, जिंदा घर हूँ तेरा, मेरी मर्जी अब नहीं तेरी होगी रज़ा, यही बन गया मेरा सारा जीवन। ऐ खुदा मैं मंदिर हूँ तेरा, यीशु का मंदिर हूँ, पवित्र मंदिर हूँ, यीशु का मंदिर हूँ, पवित्र मंदिर हूँ। आमीन आमीन। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू। बहुत बहुत शुक्रिया सिस्टर नीला, खुदावंद आपको बरकत अता करे इस खूबसूरत गीत के लिए। हम आपके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। अब वक्त है कि हम खुदावंद की आवाज़ को खुदावंद के बंदा रेवरेंड जहांजेब हमीद के वसीला से सुनेंगे। सारी की गई प्रस्तश के लिए शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे। मैं दावत दूंगा सिस्टर शाजिया से कि वो अपने माइक को अनम्यूट करें और शुक्रगुजारी की दुआ करें। वेलकम सिस्टर। जी, सबको जय मसीह की, मसीह यीशु में हम सबकी सलामती हो। थैंक यू पास्टर जी, खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। दुआ करते हैं। कदूस कदूस जिंदा और जलाली प्यार से भरे खुदावंद, आसमान तेरा तख्त है, ज़मीन तेरे पाँव की चौकी, तो जो लश्करों का खुदावंद लेकिन हमारा जिंदा आसमानी बाप है। तहे दिल से तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि आज फिर से प्यारे खुदावंद तूने हम सबों की ज़िंदगी में मौका फराहम किया कि हम तेरे सुंदर कदमों में आए, तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें।
दिन और दिन की नेमतों के लिए, ज़िंदगी और ज़िंदगी की सांसों के लिए और इस खूबसूरत वक्त के लिए प्यारे खुदावंद जो तेरी हजूरी में गुजर रहा है। प्यारे खुदावंद तू जो वादों का सच्चा खुदावंद है, तेरे वादे सच्चे और बरहक हैं। प्यारे खुदावंद तेरे खूबसूरत वादा के लिए तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, क्योंकि मेहरबान बाप तूने अपने पाक कलाम में लिखा 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे वहाँ मैं हाजिर होऊंगा। हमारा ईमान और यकीन है कि तू हमारे दरमियान मौजूद है। झुककर तुझे सिजदा करते हैं और तेरे ही नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। प्यारे खुदावंद इबादत के शुरू से अब तक तूने अपनी रहनुमाई में रखा, तहे दिल से तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। पास्टर जी के लिए तेरी नहाई शुक्रगुजारी करती हूँ, जो आज की कहानत की खिदमत को सर अंजाम दे रहे हैं और जिनके वसीला से प्यारे खुदावंद आज हम फिर से सब जमा हैं। प्यारे खुदावंद उनके लिए, उनकी ज़िंदगी के लिए सेहत तंदुरुस्ती मांगती हूँ, उम्र की दराज़ी मांगते और उनके घराने के साथ हो, ताकि इसी तरह उनके वसीला से हम हर रोज़ तेरी हजूरी में झुकते रहें और तेरे नाम को इज़्ज़त और जलाल देते रहें। मेहरबान बाप तमाम परस्तारों के लिए तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, जिन्होंने अपनी खूबसूरत आवाज़ों से तेरे नाम को ऊंचा किया। प्यारे खुदा ईमान और यकीन रखती हूँ कि तूने अपने हजूर से मकबूल फरमाया है, उसकी बीनी खुशबू ली है और उसके एवज अपने बच्चों को बहुत बड़ी बरकत से नवाज रखा है। प्यारे खुदा तहे दिल से तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ। हाजिर जमात के लिए प्यारे खुदा तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, जो हर रोज़ तेरे सुंदर कदमों में आते हैं और तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। उनके लिए बहुत बरकत चाहती हूँ। अब वक्त है प्यारे खुदा तेरी जिंदा आवाज़ सुनने का, तो प्यारे खुदा तेरे खादम को, तेरे चुनिंदा को, रेवरेंड जहां ज़ेब को तेरे जलाली हाथों में देती हूँ। प्यारे खुदा तो अपने बेटे को छू। प्यारे खुदा जिस तरह तुम माजी में अपना बच्चा को इस्तेमाल करता रहा, आज भी वही अपनी इलाही हिकमत और दनाई से ममूर करके अपने खादम को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। प्यारे खुदावंद क्योंकि तू वादों का सच्चा खुदावंद है, तेरे पाक कलाम में लिखा है जब तुम बोलते हो तो तुम में से होकर मेरा रूह बोलता है। तो प्यारे खुदा ईमान और यकीन रखते हैं कि आज फिर से प्यारे खुदा तो अपने बेटे में से होकर हमसे हम कलाम होगा। प्यारे खुदावन जो आज उन्होंने रूहानी रोटी हम सबों के लिए तैयार की है, जब वो परोसते हैं तो प्यारे खुदावंद 30 नहीं 60 नहीं 100 गुना फल लाएं। प्यारे खुदावंद अपने खादम का शोला बनाकर इस्तेमाल करना। आज का पाक कलाम हम सबों की ज़िंदगियों के लिए बाइस बरकत हो, उनके और उनके ख़ानदान के लिए भी बाइस बरकत हो, क्योंकि मेहरबान बाप तेरा पाक कलाम दो धारी तलवार है, जो दोनों पर असर करता है, सुनने वाले पर भी और सुनाने वाले पर भी। प्यारे खुदावंद हम सबको हिकमत और दनाई और खिर्द की रूह अनायत कर, सुनने वाले कान अनायत कर, हमारी सोचों को ख्यालों को अपने ताबिया कीजिए। प्यारे खुदावंद जब तू बोले तो प्यारे खुदावंद हम सब कहने वाले हों, ऐ खुदावंद तू बोल हम सुनते हैं। प्यारे खुदावंद हम सबको हिकमत और दनाई से ममूर कर, ताकि तू जब बोले तो हम कहने वाले हों कि ऐ खुदावंद तूने एक दफ़ा बोला, हमने 2 दफ़ा सुना है। प्यारे खुदावंद फिर से हाजिर जमात को तेरे खादम को तेरे जलाली हाथों में देती हूँ। तू हम सबको ले संभाल और बरकतों से मालामाल कर, मांगती तेरे ही प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया बेटा शाजिया, खुदावंद आपको बरकत अता करे। मैं एक बार फिर वेलकम कहना चाहूँगा अपने तमाम वॉइस ऑफ गॉड के मेंबरान को, सारी हाजिर जमात को, और जितने भी फेसबुक लाइव पर या यूट्यूब पर व्हाट्सएप हमारे साथ हैं, आप सबको वेलकम कहते हैं। अब वक्त है कि हम खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को सुने, और मैं दावत दूंगा बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ खुदावंद के खादम रेवरेंड जहाज़ेब हामिद को कि वो आए, अपने माइक को अनम्यूट करें और आज की जो ताज़ा रोटी है वो हमारे साथ बांटे। वेलकम पास्टर जहाज़ेब। बहुत शुक्रिया। हेलो पास्टर, बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। वेलकम, गॉड ब्लेस यू जी। आए हम सब खुदा के कलाम में से आज देखें, जो वाला आपने नोट किया हुआ है सबके पास मौजूद है। गज़ल गुज़लात की किताब है, उसका 8वां बाब, उसकी 7वीं आयत हम देखेंगे। जी, खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, गौर से सुनिएगा। सैलाब इश्क को बुझा नहीं सकता, बाढ़ उसको डुबो नहीं सकती। अगर आदमी मोहब्बत के बदले अपना सब कुछ दे डाले
تو وہ سراسر حقارت کے لائق ٹھہرے گا۔ خدا ان کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث برکت ہو۔ آج ہم جس کتاب میں سے خدا ان کے کلام کو سیکھنے والے ہیں، اس کتاب کا استعمال چرچز میں بہت کم کیا جاتا ہے۔ یہ کتاب جو ہے، آپ سب اس کتاب سے بخوبی واقف ہیں، سب جو بائبل پڑھنے والے لوگ ہیں۔ اس کا تھیولوجیکلی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ سلمان بادشاہ نے یہ کتاب جو ہے روح القدس کی رہنمائی میں اسرائیل اور خدا کی محبت کے درمیان باہمی رفاقت کو خوبصورت طریقے سے شاعری کے انداز میں قلم بند کیا، اور عہد جدید کے دور میں، کلیسیا کے دور میں، اس کتاب کو مسیح اور کلیسیا کے ساتھ محبت کے ساتھ جاتی ہے۔ یسوع مسیح اور کلیسیا کے درمیان محبت کا ایک خوبصورت نغمہ ہے، غزل ہے۔ اور آج ہم اس محبت کو جو مسیح اور کلیسیا کے درمیان ہے، اس کو آج ہم تھوڑا سا دیکھنے کی کوشش کریں گے کہ ہماری محبت اور مسیح کی محبت، اس کا آغاز خدا نے کس طرح سے کیا۔ ابتدائی سے خدا انسان سے محبت رکھتا تھا۔ جب باغ عدن میں خدا نے آدم اور حوا کو بنایا تو وہ ٹھنڈے وقتوں میں ان سے ملاقات کرنے کے لیے آتا تھا، کیونکہ خدا کو اس کی رفاقت پسند تھی۔ خدا کو ہمارے آباء و اجداد کے ساتھ گفتگو کرنا، باتیں کرنا، ان کے ساتھ وقت گزارنا بڑا اچھا لگتا تھا، اور ہمارے آباء و اجداد نے اس سے بے وفائی کی اور خدا سے اس محبت کے، اس انس کے جذبے کو ختم کر دیا۔ اب وہی چیز یہاں پر سلمان بادشاہ روح القدس کی رہنمائی میں بیان کرتا ہے کہ یہ جو محبت ہے، یہ جو عشق ہے، اسے سیلاب بجھا نہیں سکتا۔ یہ جو آگ جو آگے اوپر چھٹی آیت میں اس کو خداوند کے شعلہ کے مانند کہا گیا ہے۔ خدا کی محبت کا جو شعلہ اس کے دل میں ہماری محبت کا شعلہ ہے، وہ نہیں بجھا، لیکن ہمارے دل میں جو محبت کا شعلہ تھا، جو محبت کی آگ تھی، کیا وہ سیلابوں اور باڑھ کی نظر تو نہیں ہو چکا؟ آج بھی ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ محبت مسیحی ایمان کا اہم ستون ہے۔ مقدس پالوس کرنتھس کے کلیسے کے نام خط میں بیان کرتے ہیں، غرض ایمان، امید، محبت، یہ تینوں دائمی ہے، مگر افضل محبت ہے۔ اور یسوع مسیح کا متجسد ہونا بھی، تجسم اختیار کرنا بھی محبت کی ایک خوبصورت علامت ہے کہ اس نے ہمیں حاصل کرنے کے لیے، ہماری محبت میں اس نے اپنے آپ کو خالی کر دیا، اپنے آپ کو پیش کر دیا، تاکہ وہ بھی ہماری طرح انسان بن کر ہمارے درمیان رہے اور ہمیں اس نجاست بھری زندگی سے اٹھا کر سر بلند کرے۔ محبت ایک جذبہ ہے، محبت فیلنگز کا نام ہے۔ مکاشفہ کی کتاب کے بارے میں علماء کی یہ رائے ہے، جو ہمارے پاکستانی کلچر میں
ایشیا کلچر میں یہ ہے کہ بہت سے لوگ پاکستان میں مکاشفہ کی کتاب کی اسٹڈی اس لیے نہیں کرتے کہ یہ اس سے ڈر پیدا ہوتا ہے، یہ بڑا گرم ہے مکاشفہ، ایسے عجیب عجیب تصورات ہمارے آباء و اجداد میں پائے جاتے تھے، جس وجہ سے وہ مکاشفہ کی اسٹڈی نہیں کرتے تھے۔ لیکن مکاشفہ کی کتاب کو دولہے کی شادی کی کتاب کہا جاتا ہے۔ دولہے کی محبت کا اظہار اس کتاب میں نظر آتا ہے کہ کیسے خدا نے ابتدا ہی سے اب اس دلہن کی حفاظت کی، اس کو پیوریفائڈ کرنے کے لیے اس نے کیا کیا کیا۔ مکاشفہ کی کتاب جو ہے بڑی ہی خوبصورت رومانوی کتاب ہمیں نظر آتی ہے، اس میں محبت کا اظہار پایا جاتا ہے کہ دلہے کی شادی کی بات اس میں ہے، دلہن کی تیاری کی بات اس میں ہے۔ سیلاب عشق کو بجھا نہیں سکتا، اس کی مثال آگے پہاڑی آواز میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شخص نے اپنا گھر جو ہے چٹان پر بنایا، ایک شخص نے اپنا گھر ریت پر بنایا، جب آندیاں چلی سیلاب آئے تو وہ گھر جو ریت پر تھا وہ تباہ و برباد ہو گیا، لیکن جو گھر چٹان پر تھا اس پر جتنی بھی آندیاں آئیں، جتنے بھی طوفان آئے، سیلاب آئے، اس کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے اندر یہ جو عشق کی آگ ہے، یہ جو محبت کا جذبہ خدا نے ہمارے دل میں رکھا ہوا ہے کہ ہم خدا سے محبت کا اظہار کریں۔ محبت کا اظہار جو ہے، اس کی فیل جو ہے وہ اس طرح سے کی جاتی ہے کہ جب ہم کسی شخص کے ساتھ محبت کرتے ہیں تو اس کی اچھائی اور اس کی برائی کو ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں۔ ہماری یہ توقع ہوتی ہے کہ جس شخص سے ہم محبت کرتے ہیں ہم اس کی ناراضگی کا پہلو جو ہے وہ سب سے اوپر رکھتے ہیں کہ جس شخص سے میں محبت کرتا ہوں اس کو کس بات سے نفرت ہے، کون کون سی بات اسے ناپسند ہے، کس بات سے وہ اریٹیٹ ہوتا ہے۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے اس چاہنے والے کے سامنے وہ کام نہ کریں جو اسے ناگزیر گزرتے ہیں۔ یہ محبت کے خوبصورت ایک چھوٹا سا نمونہ ہے۔ اگر ہم اسی یسوع سے عشق کی بات کرتے ہیں، محبت کی بات کرتے ہیں، تو ہمیں اس کی تمام باتوں کا خیال رکھنا ہے کہ میرے محبوب کو، میرے یسوع کو، میرے دلارے کو کون سی چیز پسند ہے اور کن کن چیزوں سے اسے نفرت ہے، کون سی چیز میں کروں تو اسے وہ ناگزیر گزرے گی۔ عہد عتیق کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو خدا کی ایک محبت کی خاص خوبی جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے اندر جو ہے وہ جیلس پن جو ہے وہ اتم درجے کا ہمیں تھوڑا سا بھی بنی اسرائیل قوم نے جب غیر معبودوں کی طرف گئے تو خدا غیرت میں آ جاتا ہے، کیونکہ خدا کی محبت جو ہے، خدا کا انس جو ہے وہ اسرائیلیوں کے ساتھ ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ میری یہ دلہن جو ہے یہ کسی اور طرف جائے۔ جیسے ایک بڑا خوبصورت شعر میرے ذہن میں آ گیا، ہمیں ہیں تمہاری تبسم کے مالک، ہمیں ہیں تمہاری تبسم کے مالک، کہیں اور دیکھا خبردار ہنس کر۔ یہی جذبہ ہمارے خدا کے اندر ہے کہ جب ہم کسی اور طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں تو ہمارا خدا غصے میں آ جاتا ہے، غیرت میں آ جاتا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ میری دلہن جو ہے، میری محبوبہ جو ہے وہ کسی اور طرف جائے، اس کی رغبت کسی اور طرف ہو جائے۔ آگے
मसीह यीशु ने भी यही तालीम हमें सिखाई कि जो मुझसे ज्यादा किसी और को अजीज रखता है वो मेरे लायक हालेलुया नहीं है। जब हम किसी भी हस्ती को, किसी भी रिश्ते को मसीह यीशु के बराबर ला खड़ा करते हैं तो इसका मतलब यह है कि हम क्या करते हैं, मसीह की मोहब्बत के मुकाबले में किसी और से मोहब्बत का इजहार करते हैं और मसीह की मोहब्बत को हम सानवी हैसियत, सेकंड पोजीशन दे देते हैं। जबकि हमारा ये जो खुदा है जो हमसे इश्क करता है वो यही डिमांड करता है कि हम भी उसके साथ वैसा ही इश्क करें, वैसी ही मोहब्बत रखें जैसी वो हमसे है। और इस आज की सेकंड में अगर मोहब्बत के बदले अपना सब कुछ दे डाले तो वो सरासर हकारत है कि मोहब्बत जो है वो दौलत के साथ हासिल नहीं की जाती। मोहब्बत में पैसा या अकाउंटेबिलिटी अशिया की नहीं होती कि ये चीज इतनी, मोहब्बत को मापा या नापा या उसका वेट नहीं किया जा सकता। किसी भी चीज के साथ उसको हम कंपेयर नहीं कर सकते, उसका मुआवजा हम नहीं कर सकते। दुनिया की किसी भी चीज हम मोहब्बत का हमारे से ये सारी कायनात हमारे लिए तख्लीक की है, हमारे बनाने से पेशतर, हमारे बनाने से पहले उसने अपनी इस खूबसूरत क्रिएशन से जिससे उसने मोहब्बत की है उसके लिए साजगार हालात पैदा किए ताकि वो खूबसूरत दुनिया में आकर जिंदगी बसर कर सके। जैसा कि आप सब जानते गुज़श्ता अयाम में हम नरान शुमारी इलाका जात में नरान खगान के वहाँ पर हमने खुदा की खूबसूरत बनाई हुई चीज़ों को देखा। वो तमाम चीज़ें जो है वो खुदा ने हमारे लिए बनाई। जैसे आप सब जो दूसरे ममालिक में खूबसूरत मनाजर देखते हैं वो तमाम मनाजर बहुत खूबसूरत सीनरीज जो हैं वो हमारे लिए हमारे खुदा ने क्रिएट की हुई है। अपने हाथों से उसने ये सारी खूबसूरती अपनी मोहब्बत करने वाले के लिए बनाई है। अब हमारी बारी है कि हम अपनी मोहब्बत के इजहार कैसे करते हैं, जिसकी बड़ी ही खूबसूरत मिसाल हम खुदा के कलाम में से देखते हैं। मुक़द्दस पौलुस रसूल की जो वो मोहब्बत का इजहार खुदा के साथ करता है। गलतियों की कलीसिया के नाम खत के दूसरे बाब की 20वीं आयत में है, गलतियों दूसरा बाब, मैं मसीह के साथ मसलूब हुआ हूँ और अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है और मैं जो अब जिस्म में जिंदगी गुजारता हूँ तो खुदा के बेटे पर ईमान लाने से गुजारता हूँ जिसने मुझसे मोहब्बत रखी और अपने आप को मेरे लिए मौत के हवाले कर दिया। मुक़द्दस पौलुस मोहब्बत की बात करते हुए हमें नई डायरेक्शन एक देता है कि अब मैं ना रहा बल्कि मसीह अब मुझ में है। जैसे हम पंजाबी के बहुत बड़े एक शायर की बात अक्सर अपनी ज़िंदगी में सुनते हैं, हीर रांझे की कहानी में है, जो मेरा ईमान है कि यहाँ से वो कॉन्सेप्ट जो है वो लिया गया है। नी मैं रांझा रांझा कर दी आपो रांझा होई, नी मैं रांझा रांझा कर दी आपो रांझा होई, सड्डो निमनुती थो रांझा हीर ना आखे कोई। जैसे वो कहती है कि अब मेरे अंदर रांझा है, हीर नहीं रही। यही मोहब्बत, ये है इश्क कि अब पौलुस रसूल बयान करते हैं कि मेरा मसीह के साथ अब जो इश्क है, मोहब्बत है मेरी और मसीह के दरमियान, उसमें अब पौलुस जो है वो मसलूब हो चुका है, वो खत्म हो चुका है, उसकी अब हैसियत जो है वो नहीं रही। अब
ایک نئی چیز جو ہے وہ پیدا ہو چکی ہے اور وہ ہے مسیح یسوع۔ میری شخصیت میں اب کون ہے؟ مسیح یسوع۔ اب میرے ساتھ کون ہے؟ مسیح یسوع۔ اب میری زندگی میں کون ہے؟ مسیح یسوع، کیونکہ میں اب اس کے ساتھ منسوب ہو چکا ہوں۔ میری منسوبیت جو ہے وہ مسیح کے ساتھ ہے۔ اوپر جب چھٹی آیت ہم دیکھتے ہیں 8ویں باب کی غزل گزرات کی، وہاں پر نگین کی مانو مجھے اپنے دل میں لگا رکھ اور تعویذ کی مانو اپنے بازو پر، یہ اس گانٹھ کی بات کی جا رہی ہے جو یہودی رسومات میں باندھا جاتا تھا شادی کے موقع پر، جو نسبت کو ظاہر کرتا تھا۔ اس عورت کی اب نسبت اس شخص کے ساتھ ہو چکی ہے۔ اب ہماری نسبت، ہمارے عشق کی نسبت جو ہے اب کس کے ساتھ ہے؟ مسیح کے ساتھ۔ اب کتنے بھی مشکلات ہیں، طوفان آئے، سیلاب آئے، باڑھ آئے، ہماری اب محبت جو ہے، ہماری چاہت جو ہے وہ ہمارا یسوع ہے۔ اب میرا محبوب کون ہے؟ میرا یسوع۔ میری زندگی کا اب ہراول اور میری زندگی کا اب چنڈاول جو ہے وہ میرا یسوع ہے۔ میری زندگی میں میری محبت کا محور جو ہے، میری زندگی میں میری محبت کا جو سینٹر پوائنٹ ہے وہ اب دنیا کی کوئی بھی ہستی نہیں ہے، نہ مال و دولت ہے، نہ بہن بھائی ہے، نہ والدین ہے، بلکہ سینٹر کون ہے محبت کا؟ میرا محبوب، ہمارا محبوب یسوع۔ اور اس کی محبت ہمارے اندر کیسی ہونی چاہیے کہ چاہے سیلاب آ جائے، باڑھ آ جائے، اب یہ محبت ہمارے دلوں سے جدا نہ ہو۔ جیسے ابتدائی کلیسیا کے دلوں میں مسیح کی محبت نے جو جڑ پکڑ لی، ابتدائی کلیسیا میں مسیح کی محبت نے جو جڑ پکڑی، ان کو قتل کیا گیا، ان کو جلایا گیا، ان کے اوپر شیروں کو چھوڑ دیا گیا، ان کے اوپر تیروں سے بارش کی گئی، لیکن وہ محبت اس سیلاب کو بجھا نہ سکی، اس محبت کو، اس دیے کو بجھا نہ سکی، بلکہ کیا ہوا؟ انہوں نے اپنے آپ کو اس کی محبت میں قربان کر دیا، پیش کر دیا۔ جیسے ہمارے یسوع نے ہمیں بچانے کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا۔ اس کی محبت کا اظہار یہ ہے، ہمارے محبوب کی محبت کا اظہار یہ ہے کہ اس نے اپنے آپ کو ہمارے لیے قربان کر دیا، اس نے اپنے آپ کو ہمارے لیے دے ڈالا۔ اب یہ محبت کی ذمہ داری اس نے اب ہمارے ذمہ لگا دی ہے۔ اب محبت کی ذمہ داری اب ہمارے ذمہ ہے کہ ہم اس سے اپنی محبت کا اظہار کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے ایک اور ذمہ داری ہمارے سپرد کی ہوئی ہے۔ دنیا کی سب سے مشہور آیت جون 3:16 کو آج ہم نہیں بلکہ اسی آیت کو جو یوحنا کے خط میں دیکھیں گے، مقدس یوحنا کا پہلا عام خط، اس کے 3 باب کی 16ویں آیت، اس میں یہ محبت کی ایک ذمہ داری مجھے سونپی ہے، آپ کو سونپی ہے۔ 16ویں آیت میں مقدس یوحنا بیان کرتے ہیں، ہم نے محبت کو اسی سے جانا ہے، ہم نے محبت کو اسی سے جانا ہے کہ اس نے ہمارے واسطے اپنی جان دے دی، اور ہم پر بھی بھائیوں کے واسطے جان دینا فرض ہے۔ آمین۔ اس نے پہلے کیا کیا؟ محبت ہمیں سکھائی کہ محبت میں کیا کرنا ہے، اپنے آپ کو قربان کرنا ہے، اور اب ذمہ داری اس نے ہمیں سونپ دی ہے کہ اب ہمارے اوپر بھائیوں کے واسطے جان دینا فرض ہے۔ تو مجسم سے نے کہا کہ جب تم ایک دوسرے سے محبت رکھو گے تو لوگ جانیں گے کہ تم میرے شاگرد ہو۔ جب ہماری محبت ہوگی، جب ہم محبت رکھیں گے تو لوگ جانیں گے کہ ہم مسیح کے لوگ ہیں، ہم محبت کرنے والے لوگ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ۔ مسیح
تو آبزرو کریں. ہم سب جانتے ہیں کہ ہماری محبت کس سٹینڈرڈ کی ہے, کس لیول کی ہم مسیح کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور کس سٹینڈرڈ کی محبت ہم ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں. تو آج جائزہ لیں اپنی محبت کا, اس حقیقی محبت کا, اس عشق کا جو ہم مسیح کے ساتھ کرتے ہیں, اس کا آج جائزہ لینے کی کوشش کریں. اور اس کلام کی صورت سے ہم سبوں کو اپنے تمام برکات عطا کرے.